अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो एवरीवन स्टूडेंट यानी प्यारे तलबा व तलबात, आज मैं आपके सामने एक ऐसी वीडियो पेश कर रहा हूं जो आपके लिए सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव यानी ऑब्जेक्टिव भी पहले कुछ क्वेश्चन मिलेंगे और उसके बाद सब्जेक्टिव भी देंगे। ये वीडियो थोड़ा सा लंबी तो होगी लेकिन आपके लिए बहुत करामत और फ़ायदेमंद साबित होगी। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहूँगा, कुछ स्टूडेंट ने फ़ोन किया था या फिर मतलब कि कमेंट में लिखा था कि हमारा इम्तिहान 10 तारीख को है। क्या ये सही है? आप कहाँ से हैं और आपका इम्तिहान कब होने वाला है? अगर आप बताएंगे सही तारीख तो मैं आपको और वीडियोज लोड करूँगा। अगर इम्तिहान अगर कल ही है, जैसे पश्चिमी चंपारण में इम्तिहान 7 तारीख को होने वाला है, तो आप बताएंगे कहाँ के हैं तो इंशाल्लाह वीडियो और मैं लोड करूँगा। इसलिए ध्यान दीजिएगा, वीडियो को बहुत ये खास वीडियो है, आपके लिए बहुत ज़रूरी है। सवाल में है कि खिलौने देके बहलाया गया हूँ, ये मिस्रा किस शायर का है? खिलौने देके बहलाया गया हूँ, ये मिस्रा किस शायर का है? इसको साफ साफ इसलिए पढ़ रहा हूँ ताकि बहुत स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि सर मैं उर्दू कम जानते, इसलिए आपको साफ साफ सुनना होगा। खिलौने देके बहलाया गया हूँ, ये मिस्रा किस शायर का है? अलिफ में है मोमिन का, बे में गालिब का और जिम में शाद का, दाल में मीर का। प्यारे स्टूडेंट यहाँ लिखा हुआ है कि जब उसका जवाब होगा जी यानी कि शाद का है ये मिस्रा। दूसरा सवाल है कि दर्द का मुकम्मल नाम क्या है? अलिफ में दर्द और बे में ख्वाजा मीर दर्द और जिम में सैयद दर्द और दाल में ख्वाजा मीर दर्द। प्यारे स्टूडेंट राइट आंसर होगा दाल यानी ख्वाजा मीर दर्द, इनका सही नाम पूरा नाम है। आगे देखते हैं सवाल में कि गालिब की वफात कब हुई? अलिफ में 1872 और बे में 1869, जिम में 1870 और दाल में 1875। प्यारे स्टूडेंट राइट आंसर होगा 1869। और आगे देखते हैं सवाल नंबर में कि मीर के मशहूर तस्करे का नाम बताइए। मीर के मशहूर तस्करे का नाम बताइए। अलिफ में जिक्र मीर और बे में नुकात शोरा और जी में बयान शोरा, दाल में तस्करे मीर। इसका राइट आंसर होगा बे यानी कि नुकात शोरा। ये तमाम क्वेश्चन है जो हमने पहले आपको दिया है, आपको सिर्फ रिविजन के तौर पर दे रहा हूँ, आपको बार बार सुनना होगा, पढ़ना फायदा होगा। अगर लिखा है सवाल हसरत मोहानी का असल नाम क्या था? हसरत मोहानी का असल नाम क्या था? अलिफ में सैयद फजलुल हसन, बे में सैयद कमरुल हसन और जिम में सैयद नजमुल हसन और दाल में सैयद शमसुल हसन। प्यारे स्टूडेंट राइट आंसर होगा अलिफ यानी सैयद फजलुल हसन उनका असल नाम था। आगे देखते हैं मैं खाना इल्हाम और नगमा इल्हाम किसके कलाम का मजमूआ? ये क्वेश्चन तो बार बार पूछा जाता है। अलिफ में गालिब का और बे में शाद का और जिम में दर्द का और दाल में मीर का। प्यारे स्टूडेंट इसका राइट आंसर होगा बे यानी कि शाद का ये का मजमूआ कलाम है। देखते हैं गालिब का असल नाम क्या है? ये क्वेश्चन तो बार बार आता है, आपको याद करना होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गालिब असल नाम क्या है? मिर्जा नौशो खान, बे में मिर्जा बेग खान और दाल जी में असदुल्ला बेग और दाल में मिर्जा अब्दुल्ला बेग। प्यारे राइट आंसर होगा जी यानी कि असदुल्ला इनका असल नाम है। आगे देखते हैं हैफ दुनिया से सुधारा वह खुदा का महबूब 1119 हिजरी किस शायर की तारीख पैदाइश है? प्यारे स्टूडेंट राइट आंसर होगा अलिफ यानी ख्वाजा मीर दर्द का है। आगे देखते हैं कुछ ऐसे और भी क्वेश्चन है जो आपको सुनना होगा, देखना होगा कि हसरत मोहानी का मकाम पैदाइश क्या है? ये क्वेश्चन तो बार बार आता है। हसरत मोहानी का मकाम का कहाँ है? अलिफ में लखनऊ और बे में अलीगढ़ और जी में मोहान और दाल में फैजाबाद। प्यारे स्टूडेंट राइट आंसर होगा जी यानी कि मोहान इनका पैदाइश जगह है। ये मतलब कि शायर की गजल से माखूज है। ये क्वेश्चन शायरी में आता है आपको। अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वसअत को पा सके, अर्ज़ो समा कहाँ तेरी वसअत को पा सके, मेरा ही दिल है कि वो जहाँ तू समा सके। प्यारे स्टूडेंट ये अलिफ में ख्वाजा मीर दर्द का है कि बे में तकी का है कि जिम में शायद अजीबाजी का है या फिर दाल में असदुल्ला खान गालिब का। प्यारे स्टूडेंट का राइट आंसर होगा अलिफ यानी ख्वाजा मीर दर्द का ये शेर है। आगे देखते हैं ये शेर किस शायर के कलाम से माखूज है? माखूज मतलब लिया गया है। कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब, गालियां खा के बेमजा न हुआ। अलिफ में मिर्जा असदुल्ला खान गालिब का और बे में बहादुर शाह जफर का और जिम में दाग दहलवी का और दाल में अल्लामा इकबाल का। प्यारे स्टूडेंट ये राइट आंसर होगा अलिफ यानी कि मिर्जा असदुल्ला खान गालिब का ये शेर है। देखते हैं मतला किस शायर की गजल से माखूज है? मतला किस शायर की गजल से माखूज है? तमन्ना मुरझाया गया हूँ और खिलौने देके बहलाया गया हूँ। अलिफ में शाद आबादी का और बे में अकबर इलाहाबादी का और जिम में नजीर अकबर आबादी का और दाल में ख्वाजा मीर दर्द का। प्यारे स्टूडेंट के राइट आंसर अलिफ यानी शाद अजीमाबादी का ये शेर है, उसी से लिया गया है। माखूज कहते निकला हुआ लिया हुआ। आगे देखते हैं मिर्जा असदुल्ला खां किस शायर का नाम है? अलिफ में गालिब का और बे में मीर का और जी में मोमिन का और दाल में ज़ौक़ का। प्यारे स्टूडेंट धोखा ना मत खाइएगा, मिर्जा कहते हैं मिर्जा गालिब ही का असल नाम नहीं है बल्कि उनका ये तखल्लुस है। आगे देखते हैं एक ऐसा क्वेश्चन है गालिब कब पैदा हुई? इसका जवाब मैं आपको नहीं दूंगा, आपको कमेंट में देना होगा ताकि देखूंगा हमारे बच्चे क्या वीडियो पढ़ते हैं कि नहीं, किताब उन्होंने पढ़ नहीं, आपको देना होगा। फिर याद रखिएगा कि आपको बताना होगा कि आप कहाँ से हैं और आपका इम्तिहान 100 मार्क्स कब है। और आगे देखिएगा फिर आप दे रहे हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपको बार बार पढ़ना होगा, सुनना होगा, फायदा होगा।
سوال میں ہے کہ حال ہی کی مضمون زبان گویا کا خلاصہ تحریر کیجیے. تحریر کرتے ہیں لکھنے کے، پوچھ رہا ہے کہ ان کا خلاصہ کیا ہے. لکھنا ہوگا کہ زبان گویا خواجہ الطاف حسین حالی کی فکرے کا نتیجہ ہے. حالی یہ بیک وقت شاعر بھی ہیں، نثر و نگار بھی ہیں اور تنقید نگار بھی. حالی نے اپنے مضمون زبان گویا میں زبان اور اس کے بول کی اہمیت کو مختلف شعر مثالوں سے اجاگر کیا ہے اور کہتے ہیں کہ زبان بظاہر ایک گوشت کا ٹکڑا ہے. زبان بظاہر ایک گوشت کا ٹکڑا ہے لیکن اثر اور طاقت کے لحاظ سے یہ قدرت الہی کا نمونہ ہے. یہ زبانی ہے جو کہیں بلبل ہزار داستان بن جاتی ہے تو کبھی ایک زہر آلود سانپ یہی وہ پارا گوشت ہے جو دشمن کو دوست اور دوست کو دشمن بنا دیتی ہے. یہ کبھی بگڑی بات کو بنا دیتی ہے تو کبھی اپنی زبان سے اچھے کاموں کو بگاڑ بھی دیتی ہے. اس کی تاثیر کہیں شہد کی سی ہے تو کہیں زہر کی ہے. اس زبان کی ایک ہاں یا نہیں پر آرام و تکلیف، فائدہ نقصان، عزت و ذلت اور نامی بدنامی، سچ جھوٹ موقوف ہے. حال زبان کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ انسان کو قدرت کی یہ بہترین عطیہ ہے بلکہ اس کی طاقت قدرت الہی کا نمونہ ہے. طاقت یہ رائے گا نہ ہو، اس کا ہر لمحہ خیال رہنا چاہیے. اس کا منصب اعلیٰ اور اس کے خدمات ممتاز ہیں، لہذا وعظ و نصیحت، شفقت کا استعمال، جھوٹ، غیبت، بہتان، مکر، افتراء، طعن و تشنیع اور گالی و دشنام کہتے ہیں گالی کو بھی، یہ اس کا مترادف لفظ ہے. فریب، تہمت اور چغلی کے لیے کیا جاتا ہے. تو ایسی حالت میں اس معیوب زبان کی اہمیت محض گوشت کے ٹکڑے چھیچڑے سے زیادہ نہیں رہ جاتی ہے. چنانچہ حالی راست گفتار بننے اور زبان پر اختیار دینے کی اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب تک دنیا میں رہے سچے کہلائیں اور جب تیرے دربار میں آئیں تو بھی سچے بن کر آئیں. بحیثیت مجموعی خواجہ الطاف حسین حالی کا یہ ایک بہت سبق مضمون ہے. پیارا اسٹوڈنٹ، آپ نے اب سن لیا، لیکن میں آپ کو خلاصہ آپ کو سمجھاتا ہوں کہ صاف لفظوں میں آپ کو اگر نہیں آتا تو لکھنا کیا لکھنا ہے کہ حالی صاحب کی جو زبان گویا ایک مضمون ہے، اس کا خلاصہ ہے کہ زبان کو اللہ تعالیٰ کی نعمت سمجھیے. اللہ نے زبان کو دیا ہے، اس زبان سے ہمیں آپ کو ہمیشہ اچھی بات بولنا چاہیے. اسی زبان سے انسان گالی بھی دیتا ہے، اس زبان سے انسان اللہ کے نام بھی لیتا ہے. یعنی زبان ہی انسان کو لات بھی کھلاتا ہے، بات بھی سناتا ہے اور زبان ہی انسان کو عزت کے مقام پر پہنچاتا ہے. غرض کے زبان کے بارے میں یہاں پر یہ حالی صاحب نے اپنے زبان گویا کے اندر کہا ہے. پھر سمجھ لیجیے کہ اگر آپ کو یہ مضمون آ جائے تو آپ کو سب کیا کہنا ہے کہ زبان کے بارے میں الطاف حسین حالی نے ذکر کیا ہے اور بتایا ہے کہ انسان کو زبان کی حفاظت کرنا چاہیے اور زبان کی انسان کو کنٹرول کرنا چاہیے کیونکہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. یہ ہمارے آج کی یہ زبان گویا کا خلاصہ رہا. آپ کو شارٹ سن کر کے سمجھ سکتے ہیں. آگے دیکھیے، امید کی خوشی میں سر سید نے کس موضوع پر زور دیا، یعنی کس بات کے اندر چاہتے ہیں آپ کو بتانا اور ہم کو بتانا. سنیے، امید کی خوشی سر سید صاحب کی اصلاحی مضمون سے ماخوذ ہے. نام سے ہی ظاہر ہے اس مضمون میں امید کی خوشی کا احساس. اس مضمون میں انسانی جذبات، رنج و غم، مسرت، خوشی، حسرت، بے کسی کو نہایت خوبی سے ادا کیا ہے اور والدین اور بچوں کے جذبات، رشتہ کا جائزہ پیش کیا گیا ہے. سبھی والدین اپنے نونہال سے یہی امید رکھتے ہیں کہ نوخیز پودا زمانے کے خزاں سے محفوظ رہے، اس کی مثال کی شادابی سے ملک و قوم کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور اس کی وجہ سے والدین کو عزت اور سرخروئی حاصل ہو. کہتے ہیں کہ جو ہماری آنکھوں سے چھپی ہوئی دوسری دنیا میں جس میں ہم کو ہمیشہ رہنا ہے، اس کی راہ تین چیزوں سے طے ہوتی ہے: ایمان کی توشہ اور امید کی ہادی اور موت کی سواری سے. مگر ان سب چیزوں کو سب سے زیادہ قوت ہے وہ ایمان کی خوبصورت بیٹی ہے جس کا پیارا نام امید ہے. پیارا اسٹوڈنٹ، یہ آپ نے سن لیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سر سید صاحب نے امید کی خوشی کے عنوان کو یعنی اس موضوع اس ٹاپک سے بتانا چاہتے ہیں کہ انسان کو ہمیشہ اچھے کام کو کرنا چاہیے. جیسے ہمارے ماں باپ ہمیں آپ کو پالتے ہیں پوستے ہیں اس امید سے کہ ہمارا بچہ آگے بڑھ کر کے ہمارے نام روشن کرے گا، نیک نامی کمائے گا. اس لیے ہمیں آپ کو اپنی امید کا اچھا ماں باپ کے ارادوں کو پورا اترنا چاہیے. انسان کو اچھے اعمال کرنا چاہیے. جب اس چیز کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ہوگا، آپ کے ماں باپ کا بھی نام اونچا ہوگا اور آپ کا بھی نام اونچا ہوگا. معلوم ہوا؟ امید کی خوشی میں سر سید کہنا چاہتے ہیں. آپ کو اس کو لکھنا ہوگا، سمجھنا ہوگا، بار بار سننا ہوگا. اس کے بعد ایک اور کوشچن ہے کہ سوال قرآن پاک کا سب سے بڑا تاریخی اعجاز کیا ہے. یہ کوشچن سب پوچھا جاتا ہے، آپ کو بار بار سننا ہوگا. قرآن پاک کا تاریخی اعجاز کیا ہے؟ قرآن پاک کا تاریخی اعجاز مولانا سید سلیمان ندوی کے ایک عالمانہ اور فکر انگیز مضمون ہے. سید سلیمان ندوی کی کتاب ارض القرآن سے ماخوذ یعنی اسی سے لیا گیا ہے. اس مضمون میں آپ نے بڑی وضاحت کے ساتھ قرآن پاک کے تاریخی اعجازات کا ذکر کیا ہے. قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والی ایک آخری کتاب ہے جس نے اس قوم کی قسمت بدل دی جو علم و تمدن سے عاری، دولت و ثروت سے خالی تھی. قرآن نے 13 برس تک کبھی پہاڑوں کے غاروں اور کبھی پہاڑوں کی چٹانوں سے انسانیت کو آواز دی
आवाज़ें दी और उसके रद्द अमल को तौर पर क्या न सितम ढाए गए, लेकिन फिर दुनिया ने देखा कि चंद साल के अरसा में ही अरब का गोशा गोशा नूर बन गया। यानी कि कुरान की अजमत से इंसान क्या हो गए, जो जाहिल थे, अनपढ़ थे, गंवार थे, लेकिन कुरान की बरकत उनको बहुत बड़ा मकाम दिया और वो सहाबा के नाम से पुकारे भी गए। सैयद सुलेमान नदवी इस नसीहत आमेज लहजे में कहते हैं कि रब्बानी कुव्वत का ये सरमाया, अल्लाह के ख़जाने रहमत की कुंजी अब ये भी मुसलमानों के पास है। ज़रूरत इस बात की है कुरान की तलावत करें, उसके मफाहिम को समझें, इसकी बातों पर यकीन करें और इसके अहकामात पर अमल करें, तो फिर यही हमें यकीनी तौर पर मेराज हासिल करा सकता है। खुलासा फिर सुनिए उसका, मेरा अपने ज़बान में कहता हूँ, आपको ये लिखना होगा कि कुरान पाक का तारीख़ एजाज़ का मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने कुरान को अरब के अंदर नाजिल किया, जो कभी पहाड़ों पर, चट्टानों पर से होते हुए इंसानों तक पहुँचा। अल्लाह ताला ने इस कुरान की बरकत से उन लोगों की ज़िंदगियों को बदल दिया। हम इंसान भी इस कुरान पाक पर पढ़ेंगे, कुरान पाक पर अमल करेंगे, तो अल्लाह ताला भी हमारी इस कुरान की बरकत से हमारी ज़िंदगी को खोल देगा। ये वो खुलासे रहे, आपको पढ़ना होगा, बार बार सुनना होगा। पहला स्टूडेंट, फिर मैं आपसे कहूँगा कि आप को आप पढ़ना चाहते हैं, मैं आपको पढ़ाने के तैयार हूँ। आपको बताना होगा कि आप किस जिले से हैं, किस इलाके से हैं, और आपके इम्तहान सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव जो है इम्तहान है 50 सवालों का बताना होगा कि किसका इम्तहान कब पढ़ रहा है। उसके हिसाब से मैं वीडियो को अपलोड करूँगा। इंशाल्लाह फिर दूसरी वीडियो मिलेंगे। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।